इब्तिदा है रब्बे जुल जलाल के बाबरकत नाम से आरजी इन्फो चैनल में खुश आमदीद। सैयद जद्दा एयरपोर्ट पर बैठा हुआ अपनी फ्लाइट का इंतजार कर रहा था, जबकि उसके साथ ही उसका हमवतन दूसरा हाजी भी बैठा हुआ था, जिसके चेहरे से आसूदगी झलक रही थी। दोनों हज के मनासिक अदा करने के बाद वतन वापस जाने वाले हाजियों में शामिल थे। अचानक सैयद के साथ बैठे हाजी ने एक लंबी सी सांस ली और अपना तारफ कराया। मैं बिजनेसमैन हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरा 10वां हज है। अल्लाह पाक का मेरे ऊपर बड़ा फजल है और मैं समझता हूँ कि हर हज के बाद मुझे रब के ज्यादा करीब होने का मौका मिला है। उसके बाद उसने इस्तफसाराना नजरों से सईद की तरफ देखा, गोया जवाबन उसके तारफ का मुंतजिर हो। सईद मुस्कुराया और बोला, भाई मेरे हज का किस्सा कुछ ज्यादा ही तवील और गुंजलिक है, मैं आपका सर खाना नहीं चाहता। कोई बात नहीं, एक तो हम यहाँ इंतजार के सिवा कुछ कर नहीं रहे, दूसरा यहाँ खाने की हर चीज बाहर से 20 गुना ज्यादा महंगी है। बस एक सर ही तो है खाने को फ्री में है। दूसरे हाजी अब्दुल बारी ने हंसते हुए कहा। सईद ख्यालों में खो गया। मेरे भाई, मैं एक प्राइवेट अस्पताल में फिजियोथेरापिस्ट हूँ। सैयद ने आखिरकार बोलना शुरू किया। मैंने 30 साल अपनी तनख्वाह से थोड़ी थोड़ी रकम कटवा कर इस हज की तैयारी की है। इस साल मेरे हज के अखराजात पूरे हो गए थे, जिन्हें मैं अस्पताल की फाइनेंस डिपार्टमेंट से लेकर निकला ही था कि एक खातून को देखा जिसका बेटा एक्सीडेंट में तकरीबन माजूर हो गया था, मगर पिछले 6 माह में मेरी अनथिक मेहनत और प्यार और शफकत की वजह से वो 50% ठीक हो गया था, जबकि उम्मीद थी कि मजीद 6 माह के बाद वो मुकम्मल सेहतयाब हो जाएगा। उस खातून ने मुझे सलाम किया और बुझे हुए लहजे में बताया कि वो लोग अस्पताल छोड़ कर जा रहे हैं, शायद फिर हमारी मुलाकात ना हो, लिहाजा मैं आपको ढूंढ रही थी, जिस पर मुझे काफी अचंभा हुआ। मुझे लगा जैसे वो मेरे इलाज से मुतमईन ना हो। क्या आप मेरे तरीका इलाज से मुतमईन नहीं हैं? मैंने इस खातून से सवाल कर ही दिया। नहीं डॉक्टर साहब, ऐसी बात नहीं है। आप तो बच्चे को डॉक्टर की बजाय बाप बनकर संभाला है। मेरा तो रुआ रुआ आपको दुआएं देता है। आपने मेरे बच्चे में न सिर्फ जीने की जोत जगा दी, बल्कि ड्यूटी से हटकर इसको विजिट किया और तोहफे दुआएं भी दिए, जिसके लिए हम मियां बीवी आपके बहुत शुक्रगुजार हैं। फिर आप अस्पताल छोड़कर क्यों जा रही हैं? मैंने हैरानी से पूछा, मगर वो मेरी बात का जवाब दिए बगैर मरीज के कमरे की तरफ चल दी। मैं सीधा एडमिन ऑफिस की तरफ गया और बच्चे का कमरा नंबर बताकर पूछा कि ये लोग अस्पताल क्यों छोड़ रहे हैं। वो छोड़ नहीं रहे, बल्कि उनको कमरा खाली करने का नोटिस दिया गया है। लड़के का वाला जॉब से फारग कर दिया गया है, जिसकी वजह से वो लोग अस्पताल के चार्जेस देने के काबिल नहीं, लिहाजा उनको कमरा खाली करने के लिए कह दिया गया है। मैं वहां से मैनेजर साहब के ऑफिस में गया और उनसे दरखास्त की कि बच्चे को इलाज जारी रखने की इजाजत दी जाए, मगर मेरी बात अभी पूरी नहीं हुई थी कि मैनेजर ने निहायत रुखाई से कहा, सईद ये एक प्राइवेट हॉस्पिटल है, कोई चैरिटी अदारा नहीं है। यहाँ वही इलाज करा सकता है जो अखराजात की सकत रखता है। मदीन का 2 टोक जवाब सुनकर चूंकि मैं मुड़ा तो मेरा दायां हाथ मेरी जेब से टकराया, जिसमें मेरे हज के पैसे रखे हुए थे। दफ्तर से निकलकर मैंने आसमान की तरफ देखा और कहा, ऐ अल्लाह, तू अच्छी तरह जानता कि मुझे तेरे घर आने का किस कदर शौक है।
اور اب جبکہ میرا خواب ایک حقیقت بننے والا ہے تو اس بچے کی زندگی کا سوال کھڑا ہو گیا ہے۔ اے اللہ، میں مجبور ہوں مگر تو بے نیاز ہے، میں حج پہ نہ آ سکا تب بھی مجھے اپنے فضل سے محروم مت کرنا۔ میں وہاں سے سیدھا اکاؤنٹنٹ آفس میں آیا اور اس بچے کے اگلے 6 ماہ کے اخراجات جمع کرا کر اس کی ڈسچارج آرڈر کینسل کروا دیے۔ الحمدللہ میرا دل سکون سے بھر گیا تھا، مگر حج پر نہ جا سکنے کی کسر اپنی جگہ تھی۔ پھر آپ نے جب اپنے حج کے اخراجات عورت کے بچے کے علاج کے لیے دے دیے تو آپ حج پر کیسے آ گئے؟ عبدالباری نے بے چینی سے سوال کیا۔ میں جب گھر آ کر لیٹا تو حج کے مناسک ایک ایک منظر میری نظروں میں گھوم رہا تھا۔ میں نے کئی بار بیت اللہ کا خیال طواف کیا، کئی بار لبیک اللہم لبیک کہتے مجمع کے ساتھ اپنی آواز ملا کر ان کا حصہ بن گیا تھا۔ پتہ نہیں کب میری آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہو گئے اور میں بہتے ہوئے آنسو کے ساتھ میں سو گیا۔ میں نے دیکھا کہ میں بیت اللہ کا طواف کر رہا ہوں اور لوگ مجھے میرا نام لے کر حج قبولیت کی بشارتیں دے رہے ہیں۔ اے سید، اللہ نے تیرا حج قبول کر لیا، تو نے زمین سے پہلے آسمان پر حج کیا ہے، ہمارے حج کی قبولیت کے لیے بھی دعا کرو۔ اسی کیفیت میں فون کی گھنٹی نے مجھے جگا دیا۔ فون پر ہسپتال کا مینیجر تھا جو کہہ رہا تھا کہ ہسپتال کا مالک حج پر جا رہا ہے، وہ اپنے خاص معالج کے بغیر کبھی نہیں جاتا، مگر اس دفعہ اس کے معالج کی بیوی شدید بیمار ہو گئی ہے، جو بیوی کو اس حال میں چھوڑ کر باس کے ساتھ حج پر نہیں جا سکتا، لہذا آپ ان کے ساتھ بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے۔ آپ اپنے ضروری کاغذات ہسپتال کے ایڈمن آفس پہنچا دیں۔ میں نے سب سے پہلے تو شکرانے کے نفل ادا کیے، پھر کاغذات آفس والوں کے حوالے کیے۔ یوں اللہ پاک نے مجھے اپنے گھر بلانے کا انتظام کر دیا۔ حج کے بعد ہسپتال کے مالک نے مجھے میری خدمات کا معاوضہ دینا چاہا تو میرے آنسو نکل پڑے اور میں نے اس کو بتایا کہ اس نے مجھے حج کرا کر مجھ پر اتنا بڑا احسان کیا ہے کہ مجھے اپنا خادم بنا لیا ہے، لہٰذا میں نے جو بھی اس کی خدمت کی وہ اس کے احسان کے مقابلے میں کچھ نہیں ہے، لہٰذا وہ معاوضے کی بات کر کے مجھے گناہگار نہ کرے۔ پھر میں نے اس کو سارا واقعہ تفصیل کے ساتھ سنایا، جس پر اس نے مکے سے فون کر کے اس بچے کے مکمل علاج تک اسے ہسپتال میں بلا معاوضہ رکھنے کے احکامات جاری کر دیے۔ اس خاتون کے شوہر کو اپنی ایک فیکٹری میں سپروائزر کی پوسٹ پر رکھ لیا اور ہسپتال انتظامیہ کو میرے سارے پیسے مجھے واپس کرنے کے لیے کہہ دیا۔ یوں اللہ پاک نے مجھے فری میں حج کرا دیا۔ عبدالباری کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ اس نے اٹھ کر سید کا ماتھا چوما اور اسے مبارک دی اور کہا کہ میں سمجھتا تھا کہ میں نے 10 حج کر کے اللہ پاک کا بہت قرب حاصل کیا ہے، مگر آج مجھے لگتا ہے کہ میرے ایسے 1000 حج بھی تمہارے اس ایک حج کے برابر نہیں۔ میں تو خود حج پر آتا رہا، جبکہ تجھے تو اللہ خود ہی اٹھا کر اپنے گھر لایا ہے۔ حاجی سعید، اللہ پاک سے میرے حج کی قبولیت کی دعا بھی کر دو، اللہ تمہارے حج میں برکت دے، آمین ثم آمین۔ کیا آپ نے آج درود پاک پڑھا؟ آخر میں دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اچھی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو دوست ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمارے ساتھ جڑ گئے ہیں
اللہ تعالیٰ ان سب پر اپنی کروڑوں رحمتیں برکتیں نازل فرمائے اور آفتوں مصیبتوں بیماریوں سے محفوظ فرمائے۔ تو ویور خوش رہو، خوشیاں بانٹو۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ بہت شکریہ۔